Assalamu alaikum viewers. I am Amna Sohail back again. Welcome to my live session. आज स्पेशल रात की स्पेशल गेस्ट हमारे साथ हैं जिनका नाम मरियम शाहिद है. मरियम शाहिद एक बहुत अच्छी नात खुआ है. तो आए मिलके इस ताक रात की रहमतें समेटते हैं मरियम शाहिद के साथ मिलकर. और अगर आपको कोई खूबसूरत नात याद आ रही हो तो काइंडली कमेंट में लिख दीजिएगा. हम मरियम से रिक्वेस्ट करेंगे कि कुछ अशार उस नात के पढ़ के हमें सुनाएं ताकि हम लुत्फ अंदोज हो सकें और हमारे अंदर भी थोड़ा सुकून पैदा हो इस रात की बरकतों से. और मरियम से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगी इस शो का आगाज काइंडली आप थोड़ा हमदो सना से मरियम स्टार्ट करें प्लीज. बिल्कुल, जज़ाकल्लाह खैर। आमना मुझे बुलाने के लिए, मुझे इनवाइट करने के लिए, अल्लाह पाक इस महफिल के सदके हम सब पे अपनी खास है मुझे बरकत अता फरमाए. आमीन. आमीन देखिए स्टार्ट आमीन. करती हूँ मरियम मैं आप कुछ अल्फाज. आपकी रिक्वेस्ट है कि आप माइक में बोलें क्योंकि आपकी आवाज क्लियर आ नहीं रही मुझ तक. अच्छा, आपको मेरी आवाज क्लियर नहीं आ रही? अब क्लियर आ रही है आपको? थैंक यू. हाँ बेहतर. ठीक है, मैं आगाज करती हूँ बाकायदा हमदो सना की कुछ अशार से. तो इंशाल्लाह हम अपनी स्पेशल सेशन को आगे मजीद बढ़ते हैं. इंशाल्लाह इंशाल्लाह मरियम. कहती है ये फूलों की रज़ा अल्लाह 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 ऐसे चार के पत्तों ने कहा अल्लाह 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 अल्लाह. सूरह यासीन में सूरह रहमान. सूरह यासीन में सूरह रहमान. सूरह यासीन में सूरह रहमान. सूरह रहमान. बयान के लफ्जों की सदा अल्लाह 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 अल्लाह. कहती है ये फूलों की रज़ा अल्लाह अल्लाह अल्लाह. कहती है ये फूलों की रज़ा अल्लाह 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 अल्लाह. अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह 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 अल्लाह. क्या सुभान अल्लाह मरियम बहुत खूबसूरत माशाल्लाह से. बहुत सुकून वाली थी माशाल्लाह. सुभान अल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज़ है आपकी. मरियम तो अब स्टार्ट करते हैं. कैसी हैं आप सबसे पहले ये बताएं. अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक. आप बताइए, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. आप थोड़ा तारुफ करवाएंगी जो व्यूअर्स मेरी वॉल पर आपको देख रहे हैं. आप क्वालिफिकेशन और आपने कहाँ से स्टार्ट किया. बिल्कुल. जैसे कि आप नहीं तो मेरा जानते हैं, मेरा नाम है शाहिद है. मैंने इकरा यूनिवर्सिटी गुलशन कैंपस से अपना एमबीए कंप्लीट किया है ह्यूमन रिसोर्स और मार्केटिंग के अंदर 2018 में. उसके अलावा अगर नाच करने के हवाले से बात की जाए तो 2014 में मैंने अपनी फर्स्ट ट्रांसमिशन की थी, जबकि मैं थर्ड तकरीबन 2010 से रही हूँ. प्रॉपर नाच एक नाते और सेशन तमाम की 2010 से कर रही हूँ, लेकिन एज अ नॉट फॉर पर्टिकुलर टीवी चैनल्स मैं 2014 से आई हूँ. और मेरा पहली मुझे आई थी एज अ ट्रांसमिशन मेरी आज टीवी वाली तरफ से. देन फिर माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद बढ़ते बढ़ते आज की जो टीवी वाली
एक्सप्रेस, खानी, ये तमाम जो है मजीद चैनल्स अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ते रहे। इसी तरीके से मैं आज भी जो है उन्हीं की तरफ से सनाफनी कर रही थी रमजान ट्रांसमिशन के लिए। माशाल्लाह मरियम, तो मतलब आप ट्रांसमिशंस भी करती हैं आप टीवी में? बिल्कुल बिल्कुल, मैं टीवी में ट्रांसमिशन करती हूँ। मैं जो है स्पेसिफिक डेज जिसमें मुझे ट्रांसमिशन करनी होती है, क्योंकि यूनिवर्सिटी हो तो फिर आपको क्लासेस का इशू आ जाता है काफी ज्यादा। फिर आपको टैकल करने में, क्योंकि वहाँ ट्रांसमिशन की टाइमिंग भी होती है इस तरह है कि आपको काफी टाइम वहाँ पे देना होता है। तो वो फॉर दिस से मेरी कोशिश होती है कि मैं 3 से 4 दिन के हिसाब से। माशाल्लाह, तो ये इतना खूबसूरत और रहमतों वाला हुनर आपने खुद सीखा है या आपके अंदर ये बचपन से ही था मरियम? बचपन से तो था कि ये करके रहे, शुरू में बचपन में भी नाते पढ़ती थी। बचपन पढ़ते थे मुझे मोहम्मद का नाम, इस तरह पढ़ते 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 2010 में मैंने प्रॉपर जो है, मेरे अपने उस्ताद हैं मोहतरम जनाब सरवर नजमी साहब, उन्होंने मुझे बाकायदा जो है सिखाया भी है, मुझे मेरी गलतियां भी बताई जैसे होती है कि ये काफी बारीकियां भी है, वो आज तक जो है मुझे जो है मजीद ट्रेनिंग दे रहे हैं आसानी। माशाल्लाह माशाल्लाह, तो मतलब आपको ये शुरू से ही हुनर था? बिल्कुल। माशाल्लाह माशाल्लाह। और आपने जैसे बताया 2014 में आपने ये स्टार्ट किया लाइव फर्स्ट स्ट्रीमिंग जो आपने टीवी पर की थी, तो उसमें हम्म। आपने क्या सीखा और उसके बाद आपके अंदर क्या चेंज आया और किस तरह से आपने इसको और डेवलप किया? और आपका जैसे कि फेसबुक पर पेज भी है माशाल्लाह से, आप उस पर करती रहती हैं इस सिचुएशन में, तो आपने कैसे आपकी लर्निंग डेवलप हुई? बिल्कुल 2014 में जब मेरी पहली ट्रांसलेशन की, तो ज़ाहिर से पहले आई वाज अ नॉर्मल पर्सन, एक नॉर्मली बच्ची जो नाच होने के ऑडिशन के लिए गई, बिल्कुल सिलेक्शन हुई। उसके बाद जब मैं बोल रही थी, जब मैं बैठी भी थी सामने पर आई वाज वेरी नर्वस कि इतने सारे कैमरास एंड पूरी दुनिया में जितने लोग देख रहे होंगे, कोई गलती ना हो, तमाम चीजें जहन में चल रही थी कि कोई मिस्टेक ना हो सबसे ज्यादा ना। तो आई वाज वेरी कंफ्यूज एंड वेरी नर्वस कि पता नहीं क्या होगा या किस तरह होगा। आई वाज सिटी सिट लाइक दिस कि मुझे बस नाच करनी है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ की जो और मेरे साथ थे, उन्होंने काफी मुझे इनकरेज किया, काफी ज्यादा मोटिवेट किया कि दैट्स योर फर्स्ट सेशन। और फिर उन्होंने तरीका बताया कि इस तरीके से तमाम चीजें आपको पढ़नी है, आपको क्या है, उन्होंने काफी मतलब मुझे सेटल डाउन कर दिया था। जब मेरी फर्स्ट ट्रांसलेशन हुई उसके बाद जो अल्हम्दुलिल्लाह चलती आ रही है, तो आई एम हैविंग द क्वाइट नॉलेज, मुझे नॉलेज इतनी है कि किस तरह पढ़ना है, किस तरह जाना है। तमाम मुझे जो एक फेयर था मुझे कैमरास का, वो एक तरीके से खत्म हो चुका है। उसके बाद मेरी लर्निंग अभी तक हो रही है, मैं अभी तक लर्न कर रही हूँ, क्योंकि आप कहीं भी जाते हो, कहीं से एक्सपीरियंस लेते हो, डेफिनेटली अपने एक्सपीरियंस से लर्न जरूर कर रहे हो। माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा मरियम। तो आप इस नात खुआ के अलावा और भी कुछ इस्लामिक में है इन्वॉल्व चीजों में या फील्ड्स में, एक्टिविटीज में, जैसे हमदो मैं सना पढ़ती पर्टिकुलर हैं आप, नात खुआ है, मैं इसी तरह से? पर्टिकुलरली जो है वो नाचुआ ही हूँ। नाचुआ की फील्ड में, नाचवानी की फील्ड में ही मैं सबसे ज्यादा ही हूँ। इसके अलावा तो ऐसा जैसे इस्लामिक में दर्स, नहीं। दर्स होते नहीं हैं ऐसे। बाकी चीजें? जी जी बिल्कुल, दर्द वगैरह में मैं इन नहीं हूँ। मैं नॉर्मली जो है आपकी वजह से ये सारी तमाम चीजें मैं वैसे पढ़ देती हूँ, लेकिन जो प्रॉपर दर्द का सेशन होता है मैं उस तरफ नहीं। मैं प्योरली मिलाद सेशन में, नाचवानी के सेशन में। अच्छा, बिल्कुल, मतलब ये बात हमें आपसे सीखने को मिली, जैसे मुझे नहीं पता था, आपने सही कहा कि दर्स एक अलग ही पोर्टफोलियो है और नात खुआ एक अलग है। दर्स दर्स मतलब क्या, प्रीचिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो आप अभी तक प्रीचिंग में नहीं है बिल्कुल बट आप, हाँ, ठीक है, एक्सीलेंट बिल्कुल। मरियम। एक फरमाइश है कि आप बात कंप्लीट करें प्लीज, फिर हम फरमाइश ले लेते बिल्कुल जैसे मैंने आपको बताया कि हर एक गर्ल से बिल्कुल अलग ही फील्ड है और इन मार्क्स में भी फील्ड अलग है। लेकिन जब हम मिलाद के साथ बैठे हुए होते हैं सेशन पे, तो डेफिनेटली उनकी वजह से भी मुझे हद से ज्यादा लर्निंग हो रही है। काफी ऐसी चीजें पता होती है तो हमें नहीं मालूम होती, लेकिन हम जो है नई चीजें सीख भी रहे होते हैं, अपनी क्लैरिफिकेशन दूर भी कर रहे होते हैं। तो ये सारी चीजें हैं जो हमारी लर्निंग कर रही है। हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। मरियम, एक फरमाइश है, आप प्लीज उस फरमाइश को लेंगी? सारा लियाकत कह रही है, मैं मदीने चला, मैं मदीने चला, अगर आप ये पढ़ के सुनाएंगी तो कुछ आशार।
ضرور. میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا تیرے قلم ڈوب گیا میں مدینے چلا تیرے قلم ڈوب گیا میں مدینے چلا میں مدینے چلا ہم مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا تیرے قلم ڈوب گیا میں مدینے چلا کیسے سانچا گیا میں مدینے چلا کیسے سانچا گیا میں مدینے چلا چومتا چومتا میں مدینے چلا چومتا چومتا میں مدینے چلا میں مدینے چلا مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا تیرے قلم ڈوب گیا مدینے چلا. جی ہاں. ماشاء اللہ، بہت بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، ماشاء اللہ. تھینک یو مریم ان کی فرمائش سننے کے لیے اور پوری کرنے کے لیے. تو میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گی کہ جو آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں، آج کل کے جو نوجوان ہیں، لڑکے ہو گئے یا لڑکیاں ہو گئی، تو آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گی پازیٹیو؟ اور جیسے کہ ہمارا دین اسلام ہے، وہ ایک پیسفل دین ہے، وہ صرف پیس کی بات کرتا ہے، وہ اپنے ماں باپ کی فرما برداری کی بات کرتا ہے. پر ہم آج کل اس ٹیکنالوجی میں اور دنیاوی باتوں میں اتنے مصروف ہو گئے ہیں، تو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بالکل. ہم لوگ بچوں کا روٹین ہے یا لڑکے لڑکیوں کا روٹین یہی ہے کہ وہ زیادہ تر ٹیکنالوجی کی طرف ہی ہے. موسٹلی اب لیپ ٹاپ ہو گئے، اب کا موبائل ہو گیا، ٹوٹلی اس طرح سے ہمیں چاہیے کیونکہ ہمارا اسلام خود اتنا پیسفل مذہب ہے، وہ تو پیس ہی دے رہا، پیس کے بارے میں ہی بتا رہا ہوتا ہے نا ہمارا اسلام. ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے اسلام کی باریکیاں دیکھیں، ہمارا اسلام کیا کہتا ہے ہم وہ دیکھیں. ماں باپ کی فرما برداری، آپ کو کس سے کس طرح کے تعلقات رکھنے چاہیے، آپ کی زبان سے کوئی دوسرا مسلمان ہرٹ نہیں ہو، تو ان تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے اور اپنے اسلام کے تبسم سے دینے یا اسلام کے ذریعے ان تمام چیزوں پہ غور کرنا چاہیے. بالکل بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. تو ہمیں نماز اور روحانی چیزوں میں کیسے مشغول ہونا چاہیے، کیسے اپنے آپ کو اس طرف ہمیں اور دھکیلنا چاہیے، اور کیسے اللہ سے کنیکشن وہ بنانا چاہیے، اسٹرانگ کنیکشن بنانا چاہیے، اس کے لیے کوئی ایڈوائس؟ بالکل. میری ایڈوائس یہی ہے کہ جب آپ دل سے راضی ہوتے ہیں نا، دل سے جب آپ ہوتے ہیں کہ آپ کو اللہ سے کنیکشن ہے، آپ اللہ سے کنیکٹڈ ہیں، تو پھر ہر چیز خود بخود ہو جاتی ہے. لیکن بات وہی ہے کہ آپ کو دل سے اس چیز کی چاہ ہو، کہ اگر آپ دل سے چاہتے ہیں تو آپ ڈیفینیٹلی جو ہے اس طرف آٹومیٹکلی ہو جاتے ہیں، راتوں دن کوئی آپ کو فورس کرے. اور آپ سے ایک اور چیز میں پوچھنا چاہوں گی جو آج کی سچویشن میں بہت ہی فال کرتی ہے. اس سچویشن سے بینگ اے مسلم ہمیں کیا سبق لینا چاہیے؟ پینڈیمک جو ہوا ہے، کووڈ-19 ہے، اس سے ہمیں کیا سیکھنا چاہیے، اور یہ کیا ہمیں لیسن دے رہا ہے، اور یہ اگر ہوا ہے تو کیوں کریٹ ہوئی ہے سچویشن؟ بالکل. میرے نزدیک تو اگر یہ جو بھی ہمارا یہ کورونا وائرس تمام چیزیں جو بھی ہے، یہ میرے نزدیک تو یہ ہے کہ اس کی وجہ سے ہم اللہ سے قریب ہو گئے. ہم دعائیں مانگتے، رو رو کے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ پاک اس وائرس سے نجات عطا فرمائے. تو ہم اس کے ذریعے اللہ پاک نے ہمیں مزید اپنے قریب کر دیا ہے. ہم بے شک جو ہے دنیاوی چیزوں میں زیادہ مشغول ہو گئے. ہماری کنیکٹیوٹی جو ہے آپ کی یہ لائف اسٹائل کی طرف زیادہ تھی، ہم اسلام سے پیچھے گئے. لیکن اللہ پاک نے ہمیں بتایا کہ جو ہے اس وائرس کے ذریعے کہ ہم اللہ پاک سے قریب ہوں، ان سے رو رو کے دعائیں مانگیں، ان سے لو لگائیں،
تاکہ ہماری جتنی بھی مشکلات اور پریشانیاں ہیں وہ دور ہو جائیں. بالکل ماشاء اللہ، بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، سیکھنا ہی چاہیے. اور ڈرنا میرے خیال سے تو نہیں چاہیے، ایمان مضبوط کرنا چاہیے اس سچویشن میں بھی، کیونکہ ہم مسلمان ہیں اور اللہ نے ہمیں ایک چیز سکھائی ہے اور ہمارے قرآن پاک میں ہے کہ احتیاط آپ کو ہر حال میں ضروری ہے. تو ڈرنے بالکل سے یا ڈرا کے رکھنے سے تو کچھ بھی نہیں ہے، احتیاط آپ کو کرنا چاہیے، یہی چیز ہم کر سکتے ہیں. بالکل بالکل ہم یہی کہتے ہیں احتیاط علاج سے بہتر ہے. تو جتنا زیادہ آپ احتیاط کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ کے لیے بینیفٹ بھی، آپ کے لیے فائدہ ہے. جتنا کم آپ احتیاط کریں گے اتنا آپ کے لیے نقصان دہ. بالکل ہمارے یہاں ایگزیکٹلی یہی نالج بات کا ہے. بتایا جائے. جی آپ بات کنٹینیو کریں پلیز. جی اب ہمارے یہاں ابھی بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ مسلسل ہاتھ دھونے، 20 سیکنڈ تک ہاتھ دھوئیں، اور آپ تمام جو بھی آپ کی سیفٹی پریکاشن یہ سب بتائیں. تو ہمارے اسلام میں تو ویسے ہی 5 وقت کی نماز جو ہے ہمیں عطا کی ہے، تو وہ 5 وقت کی نماز صرف ہم وضو کرتے تو ہم آٹومیٹکلی اپنے ہاتھوں کو اسی طریقے سے دھو رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو آٹومیٹکلی ہم اسلام سے پہلے یہ چیزیں بتا رہے ہیں. لیکن ہم اب جا کے کیونکہ یہ وائرس آیا تو ہم لوگوں کی یا ڈاکٹر سے سب کی باتیں سن کے ہم پریکاشن کی طرف جا رہے ہیں. بالکل مریم، بہت اچھی بات آپ نے سکھائی، آج بتائی ہمیں. ایک آخری آپ سے ریکویسٹ ہے جو مہک کھوسو کرنا چاہتی ہیں. تو کجا من کجا جی بہت میری بھی فیوریٹ ہی نعت ہے، یہ بہت خوبصورت ہے، آپ پڑھ کے اگر سنا دیں پلیز. مہک سن لو کو یہ بھی بولیے گا کہ میرے پاس اس وقت اویلیبل نہیں ہے نا، اور میں نے اس سے پہلے جو ہے بہت کم پڑھی ہے تو میں اس وقت پڑھ نہیں سکتی ہے. ان شاء اللہ نیکسٹ سیشن میں سے پہلے میں ان کے لیے بالکل ایک علامت پیش کرتی بالکل ہوں. جیسا آپ کو صحیح لگے. جی بتا دیں. جی مریم، آپ کی آواز نہیں آ جی رہی، جی سوری. آواز بھی ہے. جی جی ٹھیک ہے، آپ کو میری آواز آ رہی ہے ابھی؟ بالکل بالکل. تو آپ جی اپنی پسند کی کوئی نعت اگر سنا دیں تو. بالکل میں جو ہے نعت سنا دیتی ہوں. مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اپنا رنگ دکھا دے تو لوگ جہاں کے مارے، اپنا رنگ دکھا دے تو لوگ جہاں کے مارے، اس منزل میری جگہ دے، اس منزل میری جگہ دے تو لوگ جہاں کے مارے. اے میرے مولا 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 اے میرے مولا مولا مولا. برسوں سے آرزو ہے تیرپان کی چست جو ہے، برسوں سے آرزو ہے تیرپان کی چست جو ہے. ایک بار ہی دکھا دے، ایک بار ہی دکھا دے، ہر سال دکھا دے تم جہاں کے ماں اے میرے مولا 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 اے میرے مولا مولا مولا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت زبردست، ماشاء اللہ.
थैंक यू मरियम, आपने पढ़ के सुनाई। अच्छा, एक शो के बस अब इस इख्तिताम में आपसे एक आखिरी मेरी रिक्वेस्ट है, जो पर्सनली है। मैंने सोची थी ये शो स्टार्ट करने से पहले ही और आपको रिक्वेस्ट करने से पहले ही, कि आप सिर्फ 1 मिनट की कोई एक खूबसूरत दुआ मिलके, जो भी हमें सुन रहे हैं इस वक्त या बाद में भी जो सुनेंगे, एक खूबसूरत सी दुआ पढ़ें कि हम सब मिलके आमीन बोलें। और प्लीज। बिल्कुल, मैं आपके सामने जो है दुआ पेश करूंगी। मांगती हूँ, मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, अता मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। इलाही हमेशा दो मशहूर रखना, बला से हमको सदा दूर रखना, परेशानियां हम तो घेरे हुए हैं, परेशानियों से पनाह मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, अता मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। इलाही तुझे वास्ता पंचतन का, वो शादाब ऊंचा दिलों के चमन का, ये दामन हमारा मुरादों से भर दे, करम की नजर एक दुआ मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, अता मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। हुआ है न मायूस तेरा सवाली, नहीं तेरे दर से गया कोई खाली, मरीजों पे तू रहम कर या इलाही, मरीजों पे तू रहम कर या इलाही, मरीजों की खातिर शिफा मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, अता मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ, दुआ मांगती हूँ। आमीन सुमा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन सुमा आमीन। थैंक यू सो मच मरियम फॉर योर टाइम, फॉर कमिंग, और इस ताख़रात की स्पेशल में हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत और रूहानी बातें करने के लिए थैंक यू। बहुत कुछ सीखने को मिला, और दुआ और उम्मीद यही है कि हम सब के साथ ही रहें और अपना जो असल हकीकी मकसद है हमारा इस दुनिया में आने का, हम उसे पूरा कर सकें।
بالکل اللہ کی عبادت میں آمین مشغول. تھینک یو سو مچ بالکل مریم. تھینک یو جزاک اللہ خیر. فار میری کمنگ. دعا یہی ہے کہ اللہ پاک جو ہے ہمیں جو بھی آسمانی بنی ہے اس کو اپنے حبیب کی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور جو بھی آپ کے اس وقت ملک پاکستان میں موجود ہیں وبا جو بھی رہی ہے اور جتنے اور بھی دیگر ممالک ہیں اللہ پاک اس کا جلد سے جلد خاتمہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر آمنہ فار انوائٹنگ می. ایک بہت اچھا سیشن آپ کے ساتھ رہا. شکریہ. تھینک یو فار کمنگ. تھینک یو. اللہ حافظ مریم. اللہ حافظ. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ گائز فار اٹینڈنگ دس سیشن. اللہ سے دعا ہے کہ اس کی برکتیں ہم سب کو ملیں. اور تھینک یو سو مچ. سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ مائی فیس بک پیج. لنک از ان دا ڈسکرپشن. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.